बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कि क्रूलिश उस्मान की किस्त नंबर 24 में क्या होने जा रहा है। किस्त नंबर 23 में जो कुछ हुआ इसके बारे किसी ने सोचा भी न था। जैसा कि हमने पहले ही बता दिया था कि किस्त नंबर 23 में आलिशार का खात्मा हो जाएगा और उस्मान गाजी अपने चचा दुंदार को कत्ल करना नहीं चाहते, इसीलिए उन्होंने दुंदार का मामला अपने वालिद अर्तुगरुल गाजी के हवाले कर दिया है कि दुंदार की आकबत का फैसला अर्तुगरुल गाजी करेंगे। क्योंकि क्रूलिश उस्मान सीजन 1 26 इकसात पर मुश्तमिल होगा, इसलिए आने वाली 3 इकसात मजीद दिलचस्प और एक्शन से भरपूर होने वाली हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक जरूरी दरख्वास्त है कि बराए मेहरबानी एक लम्हा निकाल कर हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। ये हमारे लिए और आपके लिए भी इंशाअल्लाह बेहद फायदेमंद साबित होगा। जज़ाकल्लाह। तो अब बात कर लेते हैं किस्त नंबर 24 के हवाले से। तो उस्मान गाजी ने तारीख के मुताबिक वो अहम ख्वाब देखने के बाद सिर्फ फतूहात हासिल की थीं और वापस मुड़कर नहीं देखा था। इस वक्त उस्मान गाजी के हाथ पहली अजीम फतह आई है और उस्मान गाजी इन फतूहात का सिलसिला अब जारी सारी रखेंगे और आने वाले नए और पुराने तमाम दुश्मनों को इनके अंजाम तक पहुंचा देंगे। सीजन 1 का इख्तिताम बहुत दिलचस्प सूरत हाल में होगा, ताकि क्रूलिश उस्मान के फैंस आने वाले सीजन 2 का बेसब्री से इंतजार करें। उस्मान गाजी अपने बड़े भाई गुंदूज की बेहद इज्जत करते हैं और रिवायात की पासदारी करते हैं, इसलिए उन्होंने आलिशार को सजाए मौत देने के लिए तलवार गुंदोज बे को सौंप दी थी और गुंदोज को उस्मान गाजी की बेहद मोहब्बत की वजह से वो तलवार इन्हें वापस देना पड़ी, ताकि वो उस्मान गाजी के वालिद के तौर पर उस्मान गाजी को इस चीज का एहसास ना होने दें। आलिशार की सजाए मौत के मौका पर गेहातू का खास आदमी कमांडर सुबुताई को भी मुंह की खाना पड़ी और वो अपने इरादे अपने साथ लेकर ही वापस रवाना हो गया। सुबुताई को इस तरह तमाम कबीले के सामने बेइज्जत करके उस्मान गाजी ने गेहातू को सीधा सीधा जंग के लिए ललकार दिया है और इसे बता दिया है अर्तुगरुल गाजी की औलाद भी अपने वालिद की तरह ही किसी की आगे झुकने वाली नहीं है। गो के उस्मान गाजी का ये फैसला सियासी तौर पर गलत साबित हो सकता है, क्योंकि मंगोल गवर्नर को इन्हीं के सामने कत्ल करना बहुत मुश्किल और जुर्रत का काम था। गेहातू अपने गवर्नर के कत्ल की खबर सुनकर पागल हो जाएगा और उस्मान गाजी के साथ जंग के लिए एक बड़ी फौज के साथ कोनिया से निकल पड़ेगा। लेकिन उस्मान गाजी ने इस चीज का भी बंदोबस्त किया हुआ है और बालगाई को अपने साथ मिलाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ गेहातू के जुल्म को रोकना और इसे शिकस्त देना है। दोस्तों, हम आप लोगों से दोबारा दरख्वास्त करते हैं कि हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। जज़ाकल्लाह। उस्मान गाजी बालगाई को सिर्फ इस्तेमाल करेंगे और सियासी तौर पर कामयाबी हासिल करने के लिए इसका साथ देंगे। दूसरा ये कि तमाम तुर्क कबाइल आलिशार के कत्ल के बाद बहुत खतरे में हैं। किसी बड़ी हुकूमत के गवर्नर को कत्ल करना और वो भी मंगोल गवर्नर को, जो कि बहुत जालिम है और औरतों और बच्चों को भी माफ नहीं करते। मगर ये भी एक अमर है कि गेहातू एक मसलहत पसंद इंसान था, वो बाकी मंगोलों की तरह जालिम नहीं था और इसी वजह से वो कोनिया का बादशाह बनने में कामयाब हो गया था। तारीख के मुताबिक गेहातू के वजीर मुसलमान थे, क्योंकि इसके इलाके की अक्सर अवाम मुसलमान थी, लेकिन बादशाहत के लालच और दौलत के लालच की वजह से मंगोलों में आपसी फूट पड़ गई थी, जैसा कि बालगाई और गेहातू के दरमियान सख्त जंग दिखाई गई है। यही वजह थी कि गेहातू मंगोलों के हाथों ही कत्ल हो गया था। किस्त नंबर 24 में उस्मान गाजी अपनी नई सल्तनत कायम करने और तमाम दुखी इंसानियत की खिदमत करने का जज्बा जाहिर करते हैं। यही वजह थी कि तमाम तुर्क कबाइल उस्मान गाजी की पुश्त पर खड़े हो गए थे, क्योंकि वो जान गए थे कि उस्मान गाजी ही इनकी आजादी की तहरीक के लीडर हैं। उस्मान गाजी के इरादे अब बहुत बड़े हैं और इनको अंजाम तक पहुंचाने के लिए वो आग में भी कूद जाएंगे। बेशक
عثمان غازی کی ہی وجہ سے اتنی بڑی سلطنت کی بنیاد رکھنے میں کامیابی حاصل ہوئی تھی۔ قسط نمبر 24 میں گیہاتو بھی حرکت میں آئے گا اور وہ عثمان غازی سے جنگ کے لیے پہلے ہی روانہ ہو چکا ہے۔ اب ہوگا یہ کہ بالگائی اور عثمان غازی گیہاتو کو پے در پہ نقصان پہنچائیں گے اور اس کو مجبور کریں گے کہ وہ کونیا واپس چلا جائے۔ بالگائی کو اس وقت خود غداری کا سامنا ہے اور اس کو معلوم بھی نہیں ہے کہ اس کا خاص آدمی چارکوتائی اصل میں گیہاتو کا جاسوس ہے، اس لیے گیہاتو کو شکست دینا بھی اتنا آسان کام نہیں ہوگا۔ اصل میں حقیقی جنگ تو اب شروع ہوئی ہے۔ دوسری طرف اگر بات کی جائے دوندار بے کی، تو جب اس کو عالیشار کی حقیقت معلوم ہوئی تو وہ کسی کو منہ دکھانے کے بھی قابل نہیں رہا۔ دوندار اور اس کا پورا خاندان اب غداری کے طور پر ملزم ہے اور ان کو جلد کڑی سزا دی جائے گی۔ تاریخ کے مطابق عثمان غازی نے اپنے چچا کو اس کی غداری کی وجہ سے قتل کیا تھا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کرولش عثمان میں بھی کیا عثمان غازی واقعی اپنے چچا کو قتل کرتے ہیں یا نہیں۔ دوندار اپنے لالچ اور غداری کی وجہ سے برباد ہوا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ دوندار راہ راست پر آتا ہے یا پھر غداری پر ہی قائم رہتا ہے۔ دوندار کی بیٹی آئیگل بھی تقریباً اپنے انجام کو پہنچ چکی ہے اور قسط نمبر 23 میں اس نے خودکشی کی کوشش بھی کی ہے۔ قسط نمبر 24 میں آئیگل کا کردار دکھایا جائے گا یا نہیں، یہ تو قسط آنے پر ہی معلوم ہو سکے گا۔ شیخ ادابالی کی بیٹی بالا نے بھی دشمن کے ساتھ بہادری سے مقابلہ کیا ہے۔ جب غندوز اور بامسی بے نے عالیشار کی حویلی پر حملہ کیا تو ان کے شانہ بشانہ موجود تھی اور حملہ کرنے میں پہل بھی بالا خاتون نے ہی کی تھی۔ عالیشار کی حویلی میں ہونے والی لڑائی اب تک کی سب سے بڑی لڑائی تھی۔ کرولش عثمان میں اس سے پہلے اتنی بڑی لڑائی نہیں ہوئی تھی۔ جب عالیشار کی حویلی پر کئی پرچم لہرا رہا تھا تو اس وقت ارطغرل غازی کی یاد تازہ ہو گئی، جب انہوں نے پہلا قلعہ فتح کیا تھا اور وہاں پر کئی پرچم لہرایا تھا۔ سلیمان شاہ اور ان کی آل اولاد نے مسلمانوں کے لیے بے حد قربانیاں پیش کی تھیں۔ یہی وجہ تھی کہ ان کو اتنی بڑی سلطنت کی حکمرانی نصیب ہوئی۔ دوسری طرف گوگتوک عثمان غازی کا بہت بڑا مہرہ ہے اور عثمان غازی کے لیے جان قربان کرنے کو تیار ہے، مگر عثمان غازی نے اس کو اس طرح سے منگولوں میں گھسا دیا ہے کہ منگول سوچ بھی نہیں سکتے کہ ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ گوگتوک کی مدد سے ہی منگولوں کو شکست دینا آسان ہو سکے گا۔ بالگائی کو عثمان غازی کسی صورت معاف نہیں کریں گے کیونکہ اس نے بہت سارے کئی لوگوں کی جان لی اور ان پر بہت ظلم کیے تھے۔ اپنا کام نکلوانے کے بعد عثمان غازی بالگائی سے بھی بدلہ لیں گے اور اس کو اس کے انجام تک پہنچائیں گے۔ کیونکہ کرولش عثمان سیزن 1 اب اختتام کی جانب گامزن ہے، اس لیے ممکن ہے کہ آنے والی اقساط میں کوئی بہت بڑا کردار عثمان غازی کا ساتھ دینے پہنچ جائے۔ وہ ترگت غازی یا عثمان غازی کے بھائی ساوچی ہو سکتے ہیں۔ بے شک کرولش عثمان سیزن 1 نے کامیابیوں کے جھنڈے گاڑے ہیں اور آنے والا سیزن اس سے بھی دلچسپ ہونے والا ہے کیونکہ اب عثمان غازی کے سامنے بے حد کامیابیاں ہیں جو عثمان غازی کا انتظار کر رہی ہیں۔ قسط نمبر 24 بے حد دلچسپ ہوگی کیونکہ اس میں عثمان غازی کے مزید دشمن سامنے آئیں گے جو بے حد خطرناک ہوں گے۔ دوستو اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ جزاک اللہ۔